बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 3 जून है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। ईरान की जानब से तबाहकुन अटैक एक मरतबा फिर किए गए हैं बहरीन के ऊपर, कुवैत के ऊपर, यूएई के अंदर। इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है कि मुतअद्दिद जो फ़्लाइट्स हैं वो कैंसिल हो चुकी हैं, कुछ लेट हो चुकी हैं और काफ़ी ज़्यादा बड़ी मिकदार में ऐसे कंट्रीज़ हैं जिसके अंदर यूके शामिल है और इसके साथ साथ दूसरी कंट्रीज़, उन्होंने अपने जो फ़्लाइट्स हैं उनको रोक दिया है। यूए एयरपोर्ट की तरफ वो अब जा ही नहीं सकती, ऑपरेशन जो हैं वो रोक दिए हैं फ़्लाइट्स के। इस वक्त तहलका खेज़ खबर सामने आ रही है मुत्तहिदा अरब अमारात को लेकर। मशरक़ वस्ता से तबाहकुन इस वक्त डिटेल्स हैं। ईरान ने बड़े लेवल के अटैक किए हैं, छोटे अटैक नहीं किए, क्योंकि अमेरिका की जानब से ईरान के अंदर शदीद और खौफनाक किस्म की बमबारी की इतलात हैं। तो मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये आज 3 जून साल 2026 और बुध के दिन की ताज़ा तरीन मालूमात से भरपूर ये वीडियो है। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल समात फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमाएंगे। मुज़ाकरात जो हैं, जो सीज़ फायर है वो अब तकरीबन टूट चुका है और जो मुज़ाकरात हैं वो भी किसी हद तक जो है वो आप कह लें कि नाकामी का सामना उनको करना पड़ रहा है, क्योंकि मुसलसल अटैक का एक सिलसिला जारी व सारी है। ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान भी कल शदीद तरीन लड़ाई हुई इस मुज़ाकरात के सिलसिले को लेकर। पाकिस्तान मुसलसल इस वक्त हामिस्ता पर राब्तों पर है, लेकिन दूसरी तरफ जो हमलों का सिलसिला है वो भी अब जारी हो चुका है और अब तो ओमान को भी तबाह करने की ट्रंप ने धमकियां दी हैं और ओमान भी आगे से उसने कहा कि ठीक है, आप ये अपने ज़हन से बात निकाल दें, अगर आपने लड़ाई करनी है तो हम लड़ाई करने के लिए भी तैयार हैं। ऐसी बात नहीं है कि हम लड़ने के लिए तैयार नहीं है। हम जो है वो ईरान का साथ देंगे। जो अबनाए हुर्मज की टेरिटरी है वो हमारी है, वो इंटरनेशनल वाटर नहीं है, वो ईरान और ओमान का वाटर है और ये अपनी मर्जी से यहाँ से जितने भी जहाज हैं, बहरी जहाज हैं, शिप्स हैं, कंटेनर्स हैं, वो इनकी मर्जी से गुजरेंगे और अगर हम टोल टैक्स लेना चाहते हैं तो फिर हमें कोई रोक टोक नहीं सकता, ये हमारी अपनी मर्जी होगी। तो इस हवाले से मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। मार्को रूबियो ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी जिसकी डिटेल मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी, जिसमें उसने कहा था कि ईरान जो है वो राज़ी हो चुका है अफसुदा यूरेनियम के ऊपर बातचीत करने पर भी। तो कल तक तो अमेरिका ऐसी खबरें दे रहा था, मैंने आपको बताया था कि ईरान की जानब से अभी तक इसकी तस्दीक नहीं हुई। तो ईरान ने क्या किया, ईरान ने इनको सरप्राइज दिया है और इन ममालिक के ऊपर अटैक किया है जहाँ से ईरान के अंदर अटैक हुए हैं। आए तमाम खबरें जो हैं वो पहले आप समात फरमा लें सारी। सबसे पहले तो मिसाइल हमले किए गए हैं, मिसाइल बड़े लेवल पर दागे गए हैं। अमरीकी फौजी हुकाम और मकामी ज़राए के मुताबिक ईरान की जानब से कुवैत और बहरीन में कायम अमरीकी फौजी अड्डों और दीगर इलाकाई अहदाफ की तरफ बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन्स बड़ी तादाद में दागे गए हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड और खलीजी ममालिक के दिफाई निज़ाम ने इनमें से बेशतर मिसाइलों को फ़िज़ा में ही तबाह करने या नाकाम बनाने का दावा किया है। अमरीका ने यह दावा किया कि हमने नाकाम बनाए हैं और हमने मिसाइलों को इंटरसेप्ट किया है। निशाना जो बना है बुनियादी तौर पर वो बहरीन का जो दारुल हुकूमत है मनामा, वहाँ मौजूद अमरीकी बहरिया के पांचवा उनका बेड़ा है, 5th फ्लीट, उसका जो हेड क्वार्टर्स है उसके करीबी इलाकों को निशाना बनाया गया बुनियादी तौर पर, वो टारगेट थे। दूसरे नंबर पर कुवैत के अंदर जो अली अल सालम एयर बेस है उसका जो कैंप आरफिजान है, अहम तरीन एक फौजी मराकज है, उसके ऊपर भी हमले हुए हैं, ये रिपोर्ट सामने आ रही है। फिर दुबई और अबू धाबी के जो करीबी इलाके हैं वहां पर मिसाइलों को रोकने के लिए दिफाई अलर्ट जो हैं वो जारी किए गए हैं। बड़ी तादाद में ये मिसाइल जो हैं वो आज 3 जून को दागे गए हैं ईरान की जानब से। अमेरिका ने जवाबी कार्रवाई भी की है। इन हमलों के जवाब में अमेरिकी अफवाज ने ईरानी साहिल के करीब जजीरा कश्म पर वाक़े एक ईरानी फौजी ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन पर हमले किए हैं। अमेरिकी फौज ने अपने किसी भी एहलकार के जख्मी होने की तरदीद की है, ताहम खित्ते में परवाज़ों की मुअत्तली और हाई अलर्ट्स की वजह से सूरत इंतहाई संगीन मरहले में इस वक्त दाखिल हो चुकी है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, अब जो इससे नुकसान हुआ है, जो तबाही मची है, आप अंदाज़ा करें कि इससे पहले भी 1 जून को भी कुवैत के ऊपर अटैक हुए, 30 मई को, 31 मई को, मतलब उस टाइम से एक हमलों का सिलसिला जारी है। लेकिन जो यूएई के एयरपोर्ट्स की सूरत हाल है या एयरपोर्ट को हाईलाइट करना उस टाइम पर नहीं हुआ।
یہ جو آج کے اٹیک ہوئے ہیں یہ ایسے تباہ کن تھے جس وجہ سے جو یورپی یونین کے ممالک ہیں جن کی پروازیں یو اے چونکہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، بزنس ہب سمجھا جاتا تھا، اب نہیں، تو وہاں پر فلائٹس کا آنا جانا بڑی مطلب ہلچل ہے، ایک ایک منٹ کے بعد ایک فلائٹ آ رہی ہے، ایک جا رہی ہے، اتنا مصروف ترین ایئرپورٹ ہے۔ تو دبئی ایئرپورٹ پر اس وقت ہائی الرٹ ہے۔ آج صبح خلیجی ممالک بشمول کویت اور بحرین پر ہونے والے حملوں کے بعد دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو ہائی الرٹ پر رکھا گیا ہے۔ فضائی حدود کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے پروازوں کے روٹس تبدیل کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے فلائٹس کی روانگی اور آمد میں تاخیر ہو رہی ہے۔ بین الاقوامی جو ایئر لائنز کی جانب سے پروازیں معطل کر دی گئی ہیں، انٹرنیشنل ایئر لائنز جو ہیں انہوں نے پروازیں ہی معطل کر دی ہیں۔ خطے کی سنگین صورتحال کو دیکھتے ہوئے دنیا کی 17 بڑی ایئر لائنز نے دبئی کے لیے اپنی فلائٹ آپریشنز عارضی طور پر روک دی ہیں۔ 1 2 3 4 ممالک نہیں، 17 بڑی جو انٹرنیشنل ایئر لائنز ہیں انہوں نے یو اے جانے سے اپنی پروازوں کو منع کر دیا ہے، روک دیا ہے۔ صورتحال اس قدر سنگین ہوتی ہوئی دوبارہ نظر آ رہی ہے۔ برٹش ایئر لائن نے ناظرین محترم سیکیورٹی خدشات کی بنا پر دبئی، بحرین اور عمان کے لیے اپنی پروازیں اکتوبر 2026 تک معطل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں جو کیتھے پیسیفک ہے اس نے دبئی اور ریاض کے لیے اگست کے آخر تک اپنی پروازیں منسوخ کر دی ہیں۔ پھر آپ دیکھیں کہ سنگاپور ایئر لائنز اور ترکیہ کی سن ایکسپریس نے بھی اپنی سروسز فی الحال معطل رکھی ہوئی ہیں۔ بڑے لیول پر اس وقت ہلچل مچ چکی ہے مشرق وسطیٰ کے اندر۔ مقامی ایئر لائنز یو اے کی اپنی جو ایئر لائنز ہیں جیسے ایمریٹس ہے، معروف ایئر لائن ہے، انٹرنیشنل ایئر لائن ہے، پھر فلائی دبئی ہے، محدود اور کم شیڈول کے ساتھ فلائٹس چلا رہی ہیں۔ تاہم فلائی دبئی نے آپریشنل وجوہات کی بنا پر پاکستان کے 3 بڑے شہروں لاہور، اسلام آباد اور پشاور کے لیے اپنے آپریشن پہلے ہی عارضی طور پر معطل کیے ہوئے ہیں۔ مسافروں کے لیے اس وقت میرے پاس ایک عام ترین مشورہ ہے کہ اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز آج سے دبئی کا سفر کر رہا ہے تو ایئرپورٹ روانہ ہونے سے پہلے اپنی متعلقہ ایئر لائنز کی آفیشیل ویب سائٹ پر فلائٹ کا تازہ ترین سٹیٹس لازمی چیک کر کے جائیں، کیونکہ صورتحال چند گھنٹوں کے اندر مکمل طور پر تبدیل ہو گئی ہے۔ جس طرح کی صورتحال جب فروری 2026 میں امریکہ اور اسرائیل نے مشترکہ طور پر ایران کے اوپر اٹیک کیا، تو جو صورتحال اس ٹائم پر بنی تھی اب سیم وہی صورتحال دوبارہ بن رہی ہے، سیم وہی۔ اس ٹائم پر آپ جانتے ہیں دبئی ایئرپورٹ ویران ہو گیا تھا، ہوٹلز خالی ہو گئے تھے، بندہ آ نہیں رہا تھا، کوئی جا نہیں رہا تھا، اب دوبارہ سیم وہی صورتحال بن چکی ہے۔ یو اے سے کچھ لوگ آئے ہیں، میں نے ان سے پوچھا ہے، بتا رہے تھے کہ گورا جو ہے یعنی برٹش ہیں یا دوسرے جو ہیں ممالک کے لوگ جو بڑی انویسٹمنٹ وہاں پر کر رہے تھے وہ نکل گئی، اور اب بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، تو اب بڑی مشکل سے ہی وہ یو اے کے اندر آئیں گے۔ اب آج پھر ایک مرتبہ یہ سنگین صورتحال بن گیا، تو یہ ایسی صورتحال چلتی رہی تو پھر اس میں کوئی نہیں کسی نے آنا۔ صورتحال اس کی آپ کہہ لیں کھنڈرات میں تبدیل ہو جانے ہیں، بڑے بڑی جو عمارتیں ہیں۔ یہ اتنی جلدی بھی نہیں ہوگا کیونکہ بہت بڑا کنٹری ہے، بہت بڑی بزنس ہب ہے، بڑا مطلب رقبے کے لحاظ سے نہیں ہے، ویسے انویسٹرز کے لحاظ سے بات کر رہا ہوں، اس کی معیشت کے لحاظ سے بات کر رہا ہوں، سہولیات لوگوں کو بڑی یو اے نے دے رکھی ہیں، تو یہ راتوں رات تو ایسا نہیں ہوگا، نہ ہی راتوں رات وہ اتنا بڑا مطلب اتنا بڑا کنٹری بنا ہے، بزنس ہب بنا ہے، اور نہ ہی راتوں رات وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ تباہی کی آپ کہہ لیں کہ داستان شروع ہو چکی ہے، تو دن بدن اس میں اضافہ ہو رہا ہے، جنگ رکنے کا نام نہیں لے رہی، جنگ بڑھتی اور چھڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے، چھڑ چکی ہے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ اب کچھ محقق اور کچھ فلاسفر اٹھیں گے، کمنٹ سیکشن کے اندر کہیں گے ہم یو اے کے اندر رہ رہے ہیں، ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، فلانا ہے ڈمکانا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ خود جو ہے وہ ٹائم آؤٹ آف دبئی نے اس چیز کو جو ہے وہ رپورٹ کیا ہے، روٹرز نے، الجزیرہ نے، جتنی بھی انٹرنیشنل ویب سائٹس ہیں، دا مڈل ایسٹ نے، سب نے اس کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جاری کیا ہے اس چیز کو۔ وال اسٹریٹ جرنل نے، مطلب آپ جا کر وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، صورتحال کا جائزہ لے سکتے ہیں۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔